अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और खुश खुर्रम हैं। खुश रहें, आबाद रहें, अपना ख्याल रखें और अपने फैमिली मेम्बरान का भी ख्याल रखें। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हमारे लेक्चर्स अलबैत, बयूत, बयूतन, बयूतिन और बयूतुन पर चल रहे हैं। आज इसी सिलसिले की कड़ी में मैं आपसे सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 5 और 6 पर बात करना चाहूँगा। दोस्तों, इन आयतों की अंडरस्टैंडिंग की जानब बढ़ने से पहले मरवजा तराजम को जब मैंने पढ़ा था तो कुछ सवालात मेरे सामने आए थे। ये सवालात एक तालिबे इल्म की हैसियत से मैं आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ। आप में से वो दोस्त जो इल्मी इस्तात रखते हैं वो इन सवालात के जवाब देकर मेरी रहनुमाई कर सकते हैं। दोस्तों, तराजम जितने भी मैंने पढ़े थे वो तकरीबन एक ही जैसे थे। उनमें से एक तर्जुमा मैंने सवालात करने के लिए चुना है। मैं इस तर्जमे पर जो सवालात आपसे शेयर करूंगा ये सवालात उन तमाम तराजम पर भी हैं जो इससे मिलते जुलते हैं, किसी ने भी किए हैं या दुनिया में कहीं पर भी वो पाए जाते हैं। लिहाजा दोस्तों, तर्जमा मरवजा वाला मैंने स्क्रीन पर लगा दिया है। मुअज़्ज़ज़ मुतरजमीन लिखते हैं कि सवाल नंबर 1 है, जिस तरह आपके रब ने आपको आपके घर से हक के साथ ब्रैकेट में लिखा है जिहाद के लिए निकाला। इस पर सवाल ये है कि ब्रैकेट में जो जिहाद लफ्ज़ लिखा है ये आयत के कंटेंट में किस लफ्ज़ का तर्जुमा किया गया है। क्या जिस हस्ती ने ये किताब दी वो लफ्ज़ जिहाद आयत के मतन में लिखना भूल गई थी, जो ये कमी हमारे मुअज़्ज़ज़ मुतरजमीन को पूरी करनी पड़ी है। रहनुमाई करें, जबकि आयत के सबाक में और ना ही सयाक में कोई ऐसा इन्वायरमेंट बन रहा है जिसकी वजह से यहाँ ब्रैकेट में लफ्ज़ जिहाद लिख दिया जाए। दोस्तों, आपसे मैं ये शेयर करता चलूँ कि जिहाद हमारे मुआशरों में वो लड़ाई के लिए इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है जो जंग के उसमें आता है क्राइटेरिया में, जबकि अल किताब के मुताबिक ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। जिहाद बेसिकली जद्दोजहद करने को कहा जाता है, वो किसी भी फील्ड में हो सकती है। लिहाजा दोस्तों, मैं आपके अर्ज़ में एक शेर जो कि इल्मा इकबाल का है वो शेयर करना चाह रहा हूँ। लिखते हैं, दीने कुफर फ़िक्र तदबीर जहाद, दीने कुफर फ़िक्र तदबीर जहाद, दीने मुल्ला फ़ी सबीलिल्लाह का फसाद। दोबारा पढ़ देता हूँ, दीने मुल्ला फ़ी सबीलिल्लाह का फसाद, यानी कि कुफर करने वालों का जो लाइफ स्टाइल है वो सोचने समझने मुशाहिदात करने के लिए जो जद्दोजहद कर रहे हैं वो है, जबकि इसके बरक्स मुल्ला का जो लाइफ स्टाइल है वो फ़ी सबीलिल्लाह का बिगाड़ पैदा करना ही है, मुफ्त का बिगाड़ पैदा करना। लिहाजा दोस्तों, ये फ़र्क है। और यहाँ पर हमारे यहाँ जो कहा जाता है कि वो जी जहाद लड़ाई है, तलवार से, टैंक से, बंदूक से, यानी किसी भी चीज़ से कर लेना लड़ाई है, वो हुलिया ही बिगाड़ दिया गया इसका। दोस्तों, मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं तो मुतरजमीन लिखते हैं, हालांकि बिलाशुबा मोमिनों में से एक फरीक यकीनन नापसंद करने वाला था। इस पर सवाल ये है कि क्या चीज़ है जो मोमिनों का एक गिरोह नापसंद करता है, क्योंकि यहाँ से तो यही समझ आ रही कि एक गिरोह जो है वो नापसंद कर रहा है। इससे एक तासुर ये भी आ रहा है कि एक गिरोह तो है नापसंद करने वाला, लेकिन इसके अलावा भी गिरोह हैं वो पसंद करने वाले हैं। आखिर ये क्या चीज़ है जिसको मोमिनीन का एक गिरोह तो पसंद नहीं कर रहा लेकिन एक के अलावा गिरोह हैं तो वो पसंद कर रहे हैं। ये इस तर्जुमे को पढ़कर तासुर मिल रहा है। क्या कोई ऐसी चीज़ हो सकती है जिस एक ही चीज़ों पर मोमिनीन के दो ग्रुप्स की अलग अलग थिंकिंग हो, एक तो पसंद कर रहा हो और एक नापसंद कर रहा हो, या फिर यूं है कि ये तर्जुमा जो है उस चीज़ की तर्जुमानी नहीं कर रहा जो हम समझना चाह रहे हैं। इस पे भी रहनुमाई करें। लिहाजा दोस्तों, ये इस आयत के मरवजा तर्जुमा पर कुछ सवालात थे जो मैंने आपसे शेयर किए हैं।
اب ان دونوں آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ نرمی کرنے والے مہربانی کرنے والے کی شناخت یا پہچان کے ساتھ سورہ الانفال، اس کی آیت نمبر ہے 5 اور 6۔ پہلے ہم 5 پر بات کریں گے، اس کے بعد 6 پر جائیں گے۔ لکھتے ہیں جی، کما اخرجک ربک، جیسا کہ تیری نشوونما کرنے والے نے تجھ کو نکالا۔ دوستو سوال یہ سامنے آتا ہے کہ کہاں سے نکالا، تو اس کا جواب آیت کے اگلے حصے میں دیا گیا ہے، یہ کہہ کے کہ من بیتک، تیرے منشور سے یا تیرے دستور میں سے۔ دوستو بیتک میں کاف کی ضمیر واحد مذکر حاضر کی ضمیر ہے، جو حاضر میں آپ کے لیے بھی ہو سکتی ہے، جیسا کہ الکتاب کی طرف آنے سے پہلے آپ کا منشور یا دستور الکتاب نہیں تھا، بلکہ وہ تھا جس پر آپ تھے، جو آپ کو آپ کے گھر سے، پھر مدرسے سے، پھر مسجد سے، پھر محلے سے، پھر سکول سے، پھر کالج سے، پھر سوسائٹی سے، اس کے علاوہ ارد گرد کا جو انوائرمنٹ ہے وہاں سے، اور کرائیٹیریا کے افراد سے، یا وہ پلیسز جہاں پر آپ گھومتے پھرتے وہاں سے یہ چیزیں ملی اور آپ کے دین کا حصہ بن گئی۔ وہ آپ کا منشور یا دستور تھا۔ یہ منشور یا دستور کب تھا اور اس سے کس کے ساتھ نکالا گیا؟ کیونکہ وہ تو پرانا تھا جس پر تھے، لیکن الکتاب آئی تو بدلا۔ جب الکتاب آئی تو بدلا تو کس کے ساتھ اس والے سے نکالا گیا؟ وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، یہ کہہ کر کے بالحق کی، حقیقت کے ساتھ یا سچائی کے ساتھ، یعنی حق کے ساتھ تمہیں تمہارے منشور سے نکالا۔ اگر الحق نہ آتا تو پھر نکل نہیں سکتے تھے، جس پر آپ ٹھہرے ہوئے تھے الکتاب کی طرف آنے سے پہلے۔ لہذا دوستو جب یہ حق کے ساتھ ہوا سب کچھ اور مومنین بھی حق کے ساتھ ہوئے تو پھر کیا ہوا؟ وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے، یہ کہہ کر کے وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ، اور حقیقتاً خاص ایمان والے افراد سے ایک گروہ یقیناً کراہت یا ناپسندیدگی رکھنے والا ہے۔ دوستو ایمان والے افراد الحق کے ساتھ کو مان کر مومنین بنے، جب تک وہ الحق کے ساتھ نہیں تھے ان کا بیت یعنی منشور یا دستور بھی الحق والا نہیں تھا۔ جب الحق کے ساتھ ایمان لائے تو اسی بیت یعنی منشور یا دستور الحق کے ساتھ ہے، مومنین اسی وجہ سے مومنین بنے کیونکہ وہ اس کے ساتھ ہو گئے۔ جبکہ ایک گروہ جو ہے وہ کراہت کرنے والا ہے، یہ گروہ کون ہے؟ تو اس کے لیے اس سے اگلے والی آیت جو کہ سورہ الانفال کی آیت نمبر 6 ہے، اس میں بتایا گیا ہے یجادلونک فی الحق بعد ما تبین، وہ تجھ سے سچائی یا حقیقت میں بحث و تکرار کرتے ہیں اس کے بعد کہ جو وہ واضح ہوا تھا، یعنی لوگ جو الحق جو واضح ہو گیا تھا اس میں باوجود واضح ہونے کے کہ حق کو تسلیم کریں، لیکن انہوں نے تسلیم نہیں کیا بلکہ جواباً بحث و تکرار کرنے لگ گئے اس واضح شدہ چیز میں بھی۔ لہٰذا ان کا انجام کیا ہوا؟ وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، یہ کہہ کر کے کأنما یساقون الی الموت وہم ینظرون، گویا کہ وہ رواں دواں ہے تباہی و بربادی کی طرف، اور وہ مومنین سے کراہت کرنے والے افراد دیکھ بھی رہے ہیں۔ دوستو یہ کراہت کرنے والے جو ہیں یہ مومنین سے کراہت ہو رہی ہے، نہ کہ مومنین کراہت کر رہے ہیں، کیونکہ پچھلی آیت میں لکھا ہے کہ ایک مومنین سے وہ کراہت کرنے والے ہیں، لکارہون اسم الفاعل ہے جمع میں، وہ کراہت کرنے والے ہیں کس سے؟ مومنین سے، جو الحق کے ساتھ ہو گئے، جنہوں نے الحق کو اپنا بیت بنا لیا، ان سے کراہت کرنے والے ہیں یہ لوگ جو یجادلون ہیں۔ لہٰذا دوستو یہ کراہت اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنا جو منشور تھا پرانے والا وہ چھوڑ دیا۔ لہٰذا دوستو
ये इस आयत की हकीकत है दोनों की। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इस पोस्ट को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको पता ही है कि हमारी पोस्टें वैसे ही वो लोग जो हैं वो बैन कर देते हैं अक्सर जगहों पर, तो इस वजह से आप साथ दें थोड़ा सा। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें।